अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरी अज़ीज़ बहनों, आज हम देखते हैं पारा नंबर 7 सूरत अल-माइदा में अल्लाह ताला हमारे लिए क्या हुक्म दे रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं और यहाँ से हमारे लिए कौन सी नसीहत की बात निकलती है जिस पे अमल करके हम बेहतरीन और अच्छे मुसलमान बन सकते हैं। आयत नंबर 116 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और वो वक्त भी काबिल ज़िक्र है जबकि अल्लाह ताला फरमाएगा कि ऐ ईसा इब्न मरियम, क्या तुमने उन लोगों से कह दिया था कि मुझको और मेरी माँ को भी अलावा अल्लाह के माबूद करार दे लो। ईसा अर्ज़ करेंगे कि मैं तो तुझको मुनज़्ज़ह समझता हूँ, मुझको इस तरह ज़ेबा ना था कि मैं ऐसी बात कहता जिसके कहने का मुझे कोई हक़ नहीं। अगर मैंने कहा होगा तो तुझको इसका इल्म होगा, तो तू मेरे दिल के अंदर की बात को भी जानता है और तेरे नफ्स को जो कुछ है इसको नहीं जानता। तुम तमाम ग़ैबों को जानने वाला तू ही है। इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला पूछेंगे कि क्या आपने लोगों को ऐसे कहा था कि मेरी और मेरी माँ की पूजा करो, तो वो अल्लाह से फरमाएंगे, अर्ज़ करेंगे कि अल्लाह, मैंने तो ऐसा नहीं कहा, क्योंकि अगर मैंने ऐसे कहा होता तो तू भी इससे वाकिफ़ है, तो दिलों के भेद से भी वाकिफ़ है, तेरे अंदर क्या है, तू क्या चाहता है, मैं इसको नहीं जानता। तो सोचने की बात यह है कि जो बात नबी अपनी तरफ से नहीं कह सकते, आजकल के जो बुज़ुर्ग हैं या जो आलिम बने बैठे हैं, जो अपनी तरफ से बातें करते हैं इस्लाम में और शरीयत में, वो बातें डालते हैं जो नहीं डालनी चाहिए, तो क्या ये जायज़ है कि अल्लाह ताला की बात में एडिशन करना कोई बात किस कदर बड़ी बात है। इसके लिए मैं आपको एक मिसाल अभी एंड में दूंगी वीडियो के, उससे ये बात आपको समझ आएगी इंशाल्लाह। आगे आयत नंबर 117 में अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने तो इनसे और कुछ नहीं कहा मगर सिर्फ वही। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला का मुकालमा चल रहा है। तो फिर हज़रत ईसा ने जब ये जवाब देते, फिर आगे भी हज़रत ईसा फरमाते हैं, मैंने तो इनसे और कुछ नहीं कहा मगर सिर्फ वही जो तूने मुझे कहने को फरमाया था। तुम अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। मैं इन पर गवाह रहा जब तक इनमें रहा, फिर जब तूने मुझको उठा लिया तो तू ही इन पर मतला रहा, और तू हर चीज़ की पूरी खबर रखता है। यानी अल्लाह ताला को तो हर चीज़ का पता है ना। तो ईसा ने यहाँ फरमाया कि अल्लाह, मैंने तो उनको ये कहा था कि तुम उस अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। आगे देखिए क्या है आयत नंबर 118 में, और अगर तू इनको सज़ा दे ये तेरे बंदे हैं, और अगर तू इनको माफ़ फरमा दे तो ज़बरदस्त हिकमत वाला है। अल्लाह इरशाद फरमाएगा, ये वो दिन है कि जो लोग सच्चे थे इनका सच्चा होना इनके काम आएगा। इनको बाग मिलेंगे जिनके नीचे नहरें जारी होंगी, जिनमें वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला इनसे राज़ी और खुश, और ये अल्लाह से राज़ी और खुश हैं। ये बड़ी भारी कामयाबी है। अल्लाह ही की सल्तनत है आसमानों की और ज़मीन की और इन चीज़ों की जो इनमें मौजूद हैं, और हर शय पर पूरी कुदरत रखता है। देखें, अल्लाह ताला यहाँ हमें फरमा रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कोई ऐसी शिरक वाली बात नहीं की थी। अब लोगों ने उनको नौज़बिल्लाह इलाहा भी मान लिया। उनके जो मज़हब के लोग हैं तो नौज़बिल्लाह उनकी पूजा करते हैं, तो उनको गॉड मानते हैं। ये बहुत गलत बात है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि वो ख़ुद कहेंगे कि या अल्लाह, मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। तो अब जो लोग उनके ऊपर बहतान बांध रहे हैं, इल्ज़ाम कर रहे हैं, तो वो तो झूठे हुए। तो जो सच्चे हैं, जिन्होंने वाकई ये माना कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे और उन्होंने अल्लाह के अहकाम के मुताबिक हमें तालीम दी है, तो सच्चों के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नहरें दूंगा, उन्हें इनामात दूंगा। अल्लाह उनसे खुश है, वो उनसे खुश है। तो यहाँ पे जो हमें मेन चीज़ जो सामने आई है वो सच के बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि सच्चे लोगों के लिए जो है वहाँ पे जन्नत में नहरें हैं। तो हमें अपनी ज़िंदगी में एक तो सच को लेकर आना चाहिए, इसमें हमें ये सबक मिलता है। दूसरे नंबर पे हमें वही बात कहनी चाहिए जो अल्लाह के नबी ने हमें कही है, और हमें उसके साथ कोई बात की एडिशन नहीं करना चाहिए। इसकी मिसाल आप यूँ समझ लें, जैसे इस्तिखारा का एक तरीका है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखा दिया, सहाबा कराम को भी तालीम फरमाया। हदीस मुबारक का मफ़हूम आता है कि अल्लाह के नबी इस्तिखारा सहाबा कराम को ऐसे सिखाया करते थे जैसे कि कुरान सिखाते हैं।
تو جب قرآن اور کے مطابق ہمیں رہنے کے لیے کہا گیا ہے، سنت کے مطابق رہنے کے لیے کہا گیا، تو اب دیکھیں مارکیٹ میں آپ دیکھ لیں جو استخارے کے 20 طریقے آئے ہوئے ہیں، 20 طریقے آئے ہوئے ہیں جو کہ سنت سے ٹکرا رہے ہیں۔ جب سنت سے ٹکرا رہے ہیں ایسی کوئی، اس کا مطلب وہ جھوٹ ہے، وہ غلط ہے، اس کو ہم نے اپنی زندگی میں اپلائی نہیں کرنا۔ ہم نے یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا ارشاد فرمایا ہے اور ہم نے اس کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ ہم نے اپنے معاملات بھی ویسے لے کے چلنے ہیں، ہم نے اپنی عبادات بھی ویسے لے کے چلنی ہے جیسے کہ ہمارے نبی نے فرمایا ہے، جیسے کہ قرآن میں اللہ کا حکم ہے۔ اگر ہم قرآن اور سنت سے ہٹیں گے تو اپنا نقصان کر بیٹھیں گے، اور یہ بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے کہ ایک طریقہ کار ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے، اس میں ہم ایڈیشن کر لیں۔ تو یہ ان لوگوں کی جو علماء سو ہیں، جو یہ کام کرتے ہیں، وہ اپنی بھی آخرت خراب کر رہے ہیں اور لوگوں کی بھی آخرت خراب کر رہے ہیں۔ ہمیں ایک فارمولہ ذہن میں مسلمانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہر وہ کام جو قرآن و سنت کے خلاف ہے وہ ہم نے نہیں کرنا، کیونکہ اگر ہم وہ کریں گے، اس کو نیکی سمجھ کے، اچھائی سمجھ کے کریں گے تو وہ 0 سے ملٹیپلائی ہو کے 0 ثواب ہو جائے گا۔ کیونکہ جب ہمیں کہا ہی نہیں گیا اور ہم خامخواہ مشقت اٹھا رہے ہیں، یہ سوچ کر اٹھا رہے ہیں کہ یہ بھی تو ایک نیکی ہے، یہ بھی تو اچھائی ہے۔ بھئی اگر یہ اچھائی اور نیکی اتنی اچھی اور صحیح ہوتی تو کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس کی تعلیم نہ دیتے؟ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا ہے کہ آج جو ہے نا دین مکمل ہو گیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ہی دین مکمل ہو گیا تھا، اس میں کوئی ایڈیشن نہیں کر سکتے۔ اور ایک جگہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر جھوٹ باندھے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، جہنم سمجھ لے کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ دیکھیں کوئی بھی اچھی بات، کوئی بھی خیر کی بات جو قرآن و سنت سے ٹکراتی ہو وہ ہم نے نہیں کرنی، اس کو اپنی زندگی میں نہیں لے کر آنا۔ اپنا علمی لیول اتنا ضرور ہمیں کر لینا چاہیے کہ ہمیں ضرور اتنی سمجھ آ جائے کہ یہ بات قرآن سنت سے ثابت ہے، یہ نہیں ہے۔ تو ہمیں اپنے فرقوں کو بچانے کے بجائے اپنا ایمان بچانا چاہیے، اپنی آخرت بچانی چاہیے، اور یہ سوچنا چاہیے یہ چند روزہ زندگی میں ہم جو نیکیاں کمانے آئے ہیں اس کی جگہ کہیں برائیاں تو نہیں کما رہے، کہیں آخرت کی بربادی تو نہیں کما رہے۔ تو اپنے اوپر بھی غور و فکر کرنا چاہیے، اندھا دھند کسی کی پیروی نہیں کرنی چاہیے، اندھا دھند کسی کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے کہ بس یہ فلاں عالم ہے، فلاں نیک انسان ہے، اس نے بتا دیا ہے، بلکہ خود بھی تحقیق کرنی چاہیے، خود بھی اتنا پڑھنا چاہیے، یا اگر پڑھے لکھے نہیں ہیں تو ان لوگوں سے پوچھیں جو جانتے ہیں، جو پڑھے لکھے ہیں، جو اس علم کے ماہر ہیں، اس فیلڈ کے ماہر ہیں، ان سے کم از کم اتنا تو ضرور پوچھ لیں کیا یہ بات جو میں کر رہی ہوں، جو عمل میں کر رہی ہوں، کیا یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے یا قرآن و سنت کے مطابق نہیں ہے۔ اتنی تو ہمیں اپنی آخرت کی کوشش کر لینی چاہیے، ہمیں اتنا تو سوچنا چاہیے کہ ہم نے اگر جنت لینی ہے تو اس کے لیے محنت تو کرنی پڑے گی، اس کے لیے کوشش بھی کرنی پڑے گی۔ نیک اعمال کا اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن پاک میں حکم دیا ہے کہ نیک اعمال کر کے آئیں۔ اگر یہ سب کچھ ہم نہیں کریں گے تو ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ ہمیں فرما رہے ہیں یہ بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ ان سے راضی اور خوش، اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی خوش، یعنی انسان اللہ سے راضی اور خوش ہو اور اللہ بندوں سے راضی اور خوش ہو، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ہمیں اس کامیابی کی کوشش کرنی ہے، اور اس کامیابی کے لیے ہمیں وہ تمام طریقے اختیار کرنے ہیں جو قرآن و سنت کے مطابق ہیں، اور شرک سے زیادہ بچنا ہے۔ شرک اتنا بڑا گناہ ہے جو ناقابل معافی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں فرما دیا کہ میں سارے گناہ معاف کر دوں گا اگر میں چاہوں، لیکن میں شرک کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ یہ کیونکہ عظیم ظلم ہے، یہ اس کو ظلم کے زمرے میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، پکا سچا مسلمان بنائے، اور پڑھنے پڑھانے سیکھنے سکھانے میں جو ہم سے کمی کوتاہی غلطی ہوگی اللہ تعالیٰ سے درگزر فرمائے اور ہمیں معاف فرمائے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر بھی کریں، خود بھی سیکھیں، اوروں کو بھی سکھائیں، تاکہ ہمیں سیکھنے سکھانے کا بھی ثواب مل سکے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔